अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी। तो मेरे प्यारे प्यारे लिसनर्स, कहिए क्या हाल अहवाल है, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जनाब आपके लिए एक और शॉर्ट ईद स्टोरी के साथ हाजिर हूँ। कहानी का नाम है पहलू में है ईद का चाँद और इसकी मुसन्निफ़ा हैं हिना मलिक। और ये मुकम्मल कहानी है, इसकी कोई और एपिसोड जो है वो नहीं होगी। उसे गांव आकर कोई ख़ास खुशी नहीं हुई। हर तरफ बदबू, गर्द। उसे ये सब देख देख कर कराहियत आने लगी थी। मुनीब, तुमने तो कहा था कि गांव में बड़ा पुरफिज़ा माहौल होता है। वो नाक पर रुमाल रखे पूछ रही थी। हाँ तो है ना ये पुरफिज़ा माहौल। आ हा हा हा, क्या रोमांटिक माहौल है। गाय भैंसे हर फिक्र से आज़ाद अपने अपने काम में मसरूफ़ हैं। मक्खियाँ इतना खूबसूरत रक़्स कर रही हैं, गर्द से भरपूर खुशबूदार। वाह, मज़ा आ गया। मुनीब की बजाय मोइज़ ने जवाब दिया। तुम ऐसे माहौल को रोमांटिक कहते हो? उसने झरझरी ली। बेबी, आप अपने आबाई गांव में हैं, पेरिस के किसी होटल में नहीं, मोइज़ ने मुज़हका खेज़ अंदाज में कहा। उज़ैना खामोश हो गई। बचपन से ही वो लंदन जैसे आज़ाद ख्याल शहर में रहती आई थी। फिर अचानक ही पापा ने वापस पाकिस्तान आने का इरादा कर लिया। रहते तो वो कराची में थे, मगर अपने आबाई गांव पहली बार आए थे। ब्लू जीन्स के साथ वाइट टी शर्ट और लेदर की लंबी सी जैकेट में मलबूस थी। स्टेप्स में कटे हुए बालों की पोनी टेल बनाई हुई थी और आंखों पर डार्क ग्लासेस रखे थे। गाड़ी हवेली के बाहर रुकी तो वो सब बाहर निकले। बैठे बैठे उसकी टांगें अकड़ गई थीं। बिस्मिल्लाह, मेरे बच्चे आए हैं। दादों ने बड़ी गर्मजोशी से उनका इस्तकबाल किया था। मुनीब और मोइज़ बड़ी गर्मजोशी से सबसे मिल रहे थे। घर के बाकी अफराद भी आ गए। वो सबको ज़्यादा पहचानती नहीं थी। ताया अब्बू, अदील चाचू, नबील चाचू, आयशा फुप्पो और अपनी चचियों वगैरह से मिलकर वो बैठी तो सब कज़न्स ने घेर लिया। सारा सबका तारुफ़ करवा रही थी। ये अमारा, ज़ारा हैं मेरी बहनें। ये फ़रा और तूबा हैं आयशा फुप्पो की बेटियाँ। ये अबरार है। प्लीज़ आप ये तारुफ़ वगैरह बाद में करवा दीजिएगा, मैं इस वक्त बेहद थकी हुई हूँ, आराम करना चाहती हूँ। वो उठ खड़ी हुई। सबको गोया सांप सूंघ गया। अशहर और वलीद, जो उन सबसे अलग बैठे बिजनेस के किसी मसले पर बात कर रहे थे, उन सब के इस तरह खामोश हो जाने पर चौंक गए। ये तुम लोगों को क्या हुआ? सबकी बोलतियाँ क्यों बंद हो गई हैं? अशहर ने कहा। मैं आराम करना चाहती हूँ। अल्ट्रा मॉडर्न, इब्रार ने उज़ैना की नकल उतारी। इब्रार, बहुत बुरी बात है, सारा ने टोका। अच्छा, और वो मोहतरमा जो इतने नखरे दिखा रही थी, वो अच्छी बात है? वो थकी हुई है, सफ़र से आई है, सारा ने कहा तो सब चुप हो गए। वो शाम को सोकर उठी तो बाहर एक शोर बरपा था। वो कहाँ आती थी इतने शोर की? मुंह बनाती हुई उठी, शावर लेने के बाद कपड़े चेंज किए और बाहर आ गई। ब्लैक जीन्स के साथ ब्लैक टी शर्ट में वो बेहद फ्रेश लग रही थी। गुड इवनिंग दादो। वो दादो को तख्त पर बैठा देखकर उनके पास चली आई। अरे ये क्या होता है? दादो ने पूछा। दादो, शाम का सलाम। वो मुस्कुराई। ए लो, ये तो मुँह फ़िरंगियों का सलाम हुआ ना? दादो ने मुँह बनाया। दादो, ये शोर कैसा है? उसने बात तब्दील कर दी। सब बच्चे छत पर हैं। आज शाबान की 29 तारीख है तो रमज़ान का चाँद देखने की कोशिश कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम दादो। अशहर और वलीद वहीं आ गए। वो बाहर से आ रहे थे। वालेकुम अस्सलाम, जीते रहो। दादो ने दोनों के सरों पर हाथ फेरा। दादो, सब लोग ऊपर हैं क्या? अशहर ने पूछा। हाँ, मुंह धो लो तो तुम भी चले जाओ। उम्मीद तो है रमज़ान का चाँद आज ही नज़र आ जाएगा। आप बोलती नहीं हैं। अशहर अब उज़ैना की तरफ मुतवज्जा हुआ। जी। वो चौंकी। बेटा, बहन को भी ऊपर ले जाओ, तन्हा जाने से घबरा रही है। आपको किसने कहा दादो कि मैं तन्हा नहीं जा सकती? उसका अंदाज़, लबो लहजा अजीब सा था। वलीद ने कुछ चौंक कर उसे देखा था। किसी ने नहीं कहा, मैं खुद कह रही हूँ, दादो ने कहा। 1 मिनट में अभी आया। अशहर उठकर चला गया। वो टांग पर टांग चढ़ाए बेपरवाही से च्युइंगम चबा रही थी। वलीद ने उसके अंदाज़े नशिस्त को बड़ी नागवारी से देखा। इतनी टाइट जीन्स और फिर बिना दुपट्टे के। वो खामोशी से उठकर अंदर चला गया। चलें भाई। अशहर मुँह धोकर आ गया था। कहाँ? ऊपर। जी भाई, मैं उस ऊपर की बात नहीं कर रहा, छत वाले ऊपर की बात कर रहा हूँ। वो अशहर के साथ ऊपर चली आई। हाँ भाई, हुई कोई कामयाबी? अशहर ने जाते ही हाँक लगाई। कोशिश तो जारी है, असद ने कहा। छत पर गोया मेला लगा था। चाँद नज़र आ गया, चाँद नज़र आ गया। अचानक शोर उठा। उज़ैना ने चाँद देखने का ये तरीका पहली बार देखा था। वो एक कोने में जा खड़ी हुई। मुबारक हो। अचानक उसके करीब से आवाज़ आई। अशहर खड़ा था। किस बात की? रमज़ान का चाँद नज़र आने की। सो व्हाट, वो तो हर साल नज़र आता है, वो बेजारी से बोली। मगर मैं तो पहली बार देख रहा हूँ। वो उसके दिलकश चेहरे पर नज़रें जमाते हुए शरारत से बोला। अच्छा, तो क्या आप भी पहली बार गांव आए हैं?
वो ना समझते हुए पूछने लगी। अशर ने एक जानदार कहकहा लगाया। इसमें इतना हंसने की कौन सी बात है? वो चिढ़ गई। उसका मतलब था कि वो भी पहली बार गांव में चांद देख रहा था। इससे पहले कि अशर जवाब देता, सारा उसे खींच कर ले गई चांद दिखाने के लिए। वो भी किसी हद तक उनमें घुल मिल गई कि फितरतन वो हंसमुख और बेतकल्लुफ़ सी थी। आज कोई दावत हो रही है क्या? सब लड़कियां और चची वगैरह किचन में सुबह से घुसी हुई थी। उज़ैना ने इब्रार से पूछा। तुम्हें नहीं पता? वो हैरत से बोला। अच्छा चलो मैं बताता हूँ। आज सारा की मंगनी है। क्या मंगनी? मगर किससे? वो हैरान हुई। साहिर है लड़के से। इब्रार ने यूँ सर झटका जैसे कह रहा हो हद हो गई। ओहो, वो तो मुझे भी पता है, मगर किससे? कोई नाम तो होगा उस लड़के का। ये तो तुम अब उसी से पूछो। उज़ैना उठकर किचन में आ गई। सारा बड़ी तनदही से कबाबों के लिए कीमा तैयार कर रही थी। सारा, आज भी काम कर रही हो? वो मानी ख्याजी से बोली। क्यों, आज कौन सी खास बात है? वो मुस्कुराई। आज के दिन तुम्हारे लिए कोई ख़ास बात नहीं है? उज़ैना ने कतरे चौंक कर पूछा। ओह अच्छा, सारा मुस्कुराई। तुमने मुझे बताया क्यों नहीं? उसने शिकवा किया। बताया तो था। कब? कल शाम को। नहीं तो? हाँ, सबके सामने तो बताया था। किस वक्त? वो उलझ गई। भाई जब तुम अशर के साथ खड़ी थी तब तुमको मैं चांद दिखाने ले गई थी ना? हाँ, मगर उस वक्त तुमने मुझे नहीं बताया था। ओफ़ो, इतनी भुलक्कड़ हो। बताया तो था कि कल पहला रोज़ा होगा। मैं रोज़े की बात नहीं कर रही। वो झुंझला गई। हाँ तो फिर किसकी बात कर रही हो? तुम्हारी मंगनी की बात कर रही हूँ। मेरी मंगनी? सारा मुस्कुराई। किचन में मौजूद सब लोग हंस पड़े। वो हौंक बनी उन्हें देखने लगी। आखिर चिढ़ गई। आप सब हंस क्यों रहे हैं? मैंने कोई लतीफ़ा सुनाया है क्या? ये लतीफ़ा ही तो है। मेरी मंगनी है और मुझे पता ही नहीं है, सारा ने कहा। तुमसे किसने कहा? नबील चाचू की बीवी निदा ने पूछा। आप लोग इतना एहतमाम कर रहे हैं सुबह से, मैं समझी कोई फंक्शन होगा। इब्रार ने कहा कि सारा की मंगनी है। वो मासूमियत से बोली। वो तो अव्वल नंबर का झूठा और फ्राडिया है, ऐसी बोंकियाँ मारता रहता है। अदील चाचू की बीवी नायला ने हंसते हुए कहा। ओह इब्रार के बच्चे, आई विल किल यू। वो गुस्से से दांत पीसते बाहर भागी। इब्रार उसकी तेवर देखकर दूर से ही भाग खड़ा हुआ, मगर उज़ैना ने भी उसे पकड़कर ही दम लिया। अच्छा बाबा, सॉरी, आइंदा नहीं करूँगा। वो बेचारा पिटते पिटते तंग आ गया। उज़ैना मुसलसल उस पर मुक्के बरसा रही थी। वलीद उधर से गुजरा तो एक नागवार सी निगाह उन पर डाली। उसे अच्छा नहीं लगा था उज़ैना और इब्रार का इस कदर बेतकल्लुफ़ी से करीब बैठना। देखने वाला कुछ भी समझ सकता है। वो कुछ कहे बगैर आगे बढ़ गया। अफ्तारी पर अच्छा खासा एहतमाम किया गया था। दही बड़े, फ्रूट चाट, पकोड़े, समोसे, कबाब, आलू रायता, खजूरों का हलवा, अंडों और बादाम का हलवा, पुलाव, खजूरों का मिल्क शेक। गर्ज दस्तरखान लवाजमात से सजा हुआ था। बड़े से कमरे में दस्तरखान बिछाया गया था। दादो, ताया, चचा, कज़न्स गर्ज के सब मौजूद थे। अजान हुई तो सब ने खुशू खुजू के साथ दुआ मांगना शुरू की। सब लड़कियां सरों पर सलीके से दुपट्टे ओढ़े हुए थीं, मगर वह हस्बे मामूल जीन्स जैकेट में मलबूस थी। दुपट्टा नाम की कोई शय उसके पास नहीं थी। वो ऐसे ही दुआ मांगने लगी। दुआ ख़त्म करने के बाद वलीद ने बड़े अजीब अंदाज में उसको घूरा। एक लम्हे को नज़रें मिली तो उज़ैना घबरा गई। कुछ तो था उन आँखों में कि वो घबराने पर मजबूर हो गई थी। सब ने गांव के करीब बहने वाली नहर पर जाने का प्रोग्राम बनाया था। नहर क्या थी? गांव की एक छोटी सी तफरीगाह थी। बच्चों के लिए झूलों वगैरह का इंतज़ाम था। चंद एक बोट्स भी थीं और 2-3 स्टॉल्स भी। नहर पर जाने का आइडिया वलीद का था। उज़ैना तैयार होकर बाहर आई तो वलीद ने एक नाकदाना निगाह उसके सरापा पर डाली। ब्लैक टाइट्स के साथ रेड कलर की लॉन्ग जर्सी, बालों को खुला छोड़ रखा था। डीप रेड कलर की लिपस्टिक उसके गोरे रंग पर चमक रही थी। सन ग्लासेस सर पर टिकाए हुए थे। गले में एक चेन झूल रही थी जिसके लॉकेट पर लव लिखा हुआ था। वलीद का दिल कबीदा खातिर होने लगा। मैं नहीं जा रहा, तुम लोग जाओ। क्या हुआ वलीद भाई? तबीयत तो ठीक है? सारा परेशान हो गई। हाँ बस मेरा मूड ख़राब हो गया है। ठीक है फिर हम भी नहीं जाते। वो सब भी बैठ गए। और कम ऑन कामरेड्स, अब एक बंदे की खातिर प्रोग्राम कैंसिल मत करो। उज़ैना ने फ़ौरन कहा। मुबादा प्रोग्राम कैंसिल हो जाए। वलीद ने एक सुलगती हुई निगाह उसके बेपरवाह अंदाज पर डाली। वलीद यार क्या हुआ? कुछ तो बताओ। प्रोग्राम तो तुम्हारा अपना था, मुनीब ने कहा। मैंने कहा ना मेरा मूड नहीं हो रहा, तुम लोग चले जाओ। वलीद ने अपना लहजा नरम बनाने की हत्तल इम्कान कोशिश की। भाई जब वो नहीं जाना चाह रहे तो फिर इतनी मिन्नत समाजत करने की क्या ज़रूरत है? उज़ैना वलीद के नखरों से उलझन महसूस कर रही थी। वलीद एक झटके से उठा और अंदर चला गया। सब बुझे दिल के साथ चल पड़े। सबसे ज़्यादा एक्साइटेड उज़ैना, अशहर और मोइज़ थे। अदील चाचू की हुमा भी कुछ पीछे ना थी। वहाँ पहुँचकर खुद ही सब फ्रेश हो गए। सब ने खूब इंजॉय किया। उज़ैना ने शुक्र अदा किया कि चलो गांव में एक तो बेहतर जगह है। हवेली में बिजली और गैस की सहूलतें तो मौजूद थी, मगर अभी तक टेलीफोन की सहूलत मौजूद ना थी। शाम ढले उनकी वापसी हुई।
آج 8واں روزہ تھا۔ سحری کے وقت سوائے عزینہ کے سب موجود تھے دسترخوان پر۔ عزینہ نے بمشکل 3 روزے رکھے تھے۔ طوبہ بیٹا، ذرا جا کر عزینہ سے پوچھو تو صحیح، روزہ نہیں رکھنا کیا؟ تائی امی نے عائشہ پھپھو کی سب سے چھوٹی بیٹی طوبہ سے کہا۔ مامی وہ کہتی ہیں میرا موڈ نہیں ہو رہا۔ تھوڑی دیر بعد طوبہ نے آ کر کہا، دلہن ذرا جا کر دیکھو تو صحیح، آخر بات کیا ہے؟ موڈ ہونا ہو، روزہ رکھنا تو فرض ہے۔ دادو نے عزینہ کی امی سے کہا۔ اماں جی وہ اپنے موڈ کی مالک ہے، نہیں رکھے گی وہ میرے کہنے سے روزہ۔ نگہت کے کہنے پر دادو خاموش ہو گئیں۔ تایا ابو چاچو وغیرہ سب لوگ زمینوں پر گئے ہوئے تھے۔ اشہر، منیب اور معیز بھی ساتھ ہی تھے۔ ولید گھر پر ہی رک گیا تھا۔ لڑکیاں آپس میں گپیں ہانک رہی تھیں، فیشن پر تبصرے ہو رہے تھے۔ ولید دادو کو اخبار پڑھ کر سنا رہا تھا۔ اچانک عزینہ کی چیخوں پر سب چونک گئے۔ ولید بے اختیار دوڑ کر گیا تھا۔ کیا ہوا؟ وہ متفکر سا پوچھ رہا تھا۔ عزینہ ولید کے بازو سے لگ کر کھڑی ہو گئی۔ کچھ بتاؤ تو صحیح، ہوا کیا ہے؟ وہ سانپ، وہ سسکیاں لیتے ہوئے بولی۔ سانپ کا نام سنتے ہی سب لڑکیاں کمرے سے بھاگ گئیں۔ کدھر ہے سانپ؟ وہ آگے بڑھا۔ یہ رہا سانپ۔ ولید نے سانپ کو گردن سے اٹھا کر اس کے سامنے لہرایا۔ وہ چیخ مار کر پیچھے ہٹی۔ یہ نکلی سانپ ہے، نبیل چاچو کا بیٹا عمیر کھیلتے کھیلتے چھوڑ گیا ہوگا۔ واٹ؟ یہ نکلی ہے؟ ایڈیٹ، وہ منہ بنا کر بولی۔ کون؟ ولید نے پوچھا۔ یہ سانپ اور کون؟ ولید بے ساختہ دھیرے سے مسکرایا، مگر اس کے حلیے پر نظر پڑتے ہی اس کی رگیں سختی سے تن گئیں۔ کشادہ گلے کی سلیو لیس نیٹ کی نائٹی میں وہ کس قدر بے حجابی سے کھڑی تھی۔ ٹھیک ہے وہ اس کا کزن تھا، مگر تھا تو نامحرم۔ ولید کو سخت غصہ آیا، کچھ کہہ بھی نہیں سکتا تھا، محض ایک قہر آلود نگاہ اس پر ڈال کر باہر نکل آیا۔ عزینہ بیٹا ادھر آؤ میرے پاس۔ جی دادو۔ بیٹا حیا عورت کا زیور ہوتی ہے، اور اس زیور کے بغیر عورت ادھوری لگتی ہے۔ تم میری بات سمجھ رہی ہو نا؟ جی دادو۔ تو بیٹا اب تم پاکستان آ گئی ہو، یہ گوروں کے لباس بھی وہیں لندن میں چھوڑ آتی۔ مشرق کی لڑکیوں کو ایسے لباس زیب نہیں دیتے۔ دادو کیا ہے اس لباس میں؟ مقصد جسم ڈھانپنا ہے نا، تو دیکھیں میرا بازو بھی کھلا ہوا نہیں ہے۔ وہ چڑ گئی۔ ٹھیک ہے مگر یہ لباس عریاں ہیں، اتنے چست لباس وہ بھی خاص کر مشرق کی لڑکیوں کو زیب نہیں دیتے۔ اب دیکھو نا، گھر میں خیر سے 4 تایا چچا ہیں، 5-7 بھائی ہیں، ان کے سامنے اس طرح بنا دوپٹے کے آنا کچھ اچھا نہیں لگتا۔ ولید کو تو ویسے بھی اس قدر بے حجابی پسند نہیں ہے، وہ چڑھتا ہے۔ اوہ اب سمجھی، دادو نے خصوصاً ولید کا ذکر کیا تھا۔ یقیناً ولید نے ہی دادو سے کہا ہوگا۔ اس کا دل ولید کی طرف سے متنفر ہونے لگا۔ وہ ابھی ٹین ایج میں تھی، اور ایسے میں نصیحت ویسے بھی بری لگتی ہے۔ وہ تو پھر لندن جیسے شہر کی پروردہ تھی۔ 10واں روزہ بھی گزر گیا۔ اس روز افطاری کے بعد سب مل کر بیٹھے تو جانے اسد کو کیا سوچی۔ آئیڈیا دیا کہ ہر کوئی اپنے ہونے والے لائف پارٹنر میں جو خوبیاں دیکھنا چاہتا ہے وہ بیان کرے۔ سب سے پہلے اشہر دھر لیا گیا۔ میں چاہتا ہوں کہ میری بیوی ایسی ہو کہ اسے دیکھ کر فوراً لوگ کہیں آداب باجی جی۔ ابرار نے اس کی بات کاٹ دی۔ سب ہنسنے لگے۔ بکواس نہ کرو، اشہر بھڑک کر بولا۔ میری بیوی کو دیکھ کر لوگ میری چوائس کی داد دیں، باقی محبت اور وفاداری تو خیر ضروری ہے۔ اشہر کے بعد پھر منیب کی باری آ گئی۔ مجھے تو اپنا آئیڈیل مل چکا ہے، وہ کنکھیوں سے سارا کی طرف دیکھتے ہوئے شرارت سے بولا۔ سب اس کے پیچھے پڑ گئے، مگر وہ بھی اپنے نام کا ایک ہی تھا، بتانا تھا نہ بتایا۔ ہاں تو سارا جی اب آپ ہی کچھ بتا دیجیے، ابرار شوخی سے فرضی مائک سارا کے سامنے کرتے ہوئے بولا۔ سارا جو اپنی سوچوں میں گم تھی، اس اچانک فرمائش پر بوکھلا گئی۔ میں کیا بتاؤں؟ وہ نروس ہو گئی۔ جو موضوع چل رہا ہے اسی پر اظہار خیال کریں۔ معیز کے کہنے پر سارا نے بے اختیار منیب کی طرف دیکھا تھا۔ منیب اسے دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ اوہ، سب کی مشترکہ او نکلی تھی۔ سارا شرم سے سرخ ہو گئی۔ کیا بدتمیزی ہے یہ، وہ اپنی خفت مٹانے کے لیے بولی۔ بدتمیزیاں تو اب چلیں گی، کیوں منیب؟ وہ سب شرارت کے موڈ میں تھے۔ عزینہ کا ہنس ہنس کے برا حال تھا، آنکھیں پانیوں سے لبریز ہو گئیں۔ اچانک نظر سامنے اٹھی تو ولید کو موجود پایا۔ وہ جانے کب آیا تھا۔ عزینہ نے نظریں ہٹا لی۔ ولید نے کھنکار کر اپنی آمد کا اعلان کیا اور ان کے ساتھ ہی بیٹھ گیا۔ ولید بھائی آپ بتائیے، آپ کی شریکی حیات میں کون کون سی خوبیاں ہونی چاہیے؟ سارا نے توپوں کا رخ ولید کی جانب مڑتے ہوئے دیکھ کر شکر ادا کیا۔ میں اپنے خیالات صرف اپنے تک رکھتا ہوں۔ یہ کیا بات ہوئی بھلا؟ کچھ تو بتائے نا، ابرار بضد ہوا۔ بس یہ کہ ٹھیک ٹھاک ہو۔ وہ ٹال گیا۔ او ہو بھائی، تو کون چاہتا ہے کہ اس کی شریک حیات خراب ہو؟ لولی، لنگڑی، اندھی، بہری، گونگی، کالی، بہنگی کون پسند کرتا ہے؟ ابرار جھنجھلا گیا۔ باقی سب ہنس پڑے۔ میرے نزدیک ظاہری خوبصورتی اور حسن کوئی معنی نہیں رکھتے بھائی، ان سے تو سر ٹکرانا ہی فضول ہے۔ ہاں بھائی عزینہ جی، آپ کے کیا خیالات ہیں؟ مجھے کچھ نہیں پتا۔ وہ باوجود اتنی بولڈ ہونے کے گھبرا گئی، خاص کر ولید کی موجودگی میں تو وہ کبھی بھی نہ بتا پاتی۔ ولید بظاہر اپنی گھڑی کی سوئیاں درست کر رہا تھا، مگر کان اسی کی طرف متوجہ تھے۔
लो भाई, हो गई छुट्टी, ये मोहतरमा भी कुछ नहीं जानती। अबरार गोया सर पीट कर रह गया। वलीद को बहुत सख्त बुखार हो गया था। उज़ैना हैरान थी कि वो बुखार की हालत में भी रोज़े पूरे रख रहा था। वलीद क्या बीमार हुआ, गोया पूरा घर खामोशी की लपेट में आ गया। हालांकि वो उन सब की सरगर्मियों में ज़्यादा शरीक नहीं होता था, फिर भी यूँ लगता जैसे अब उनकी महफिल में कोई जान ही ना रही हो। घर भर का चहीता और फिर दादों का सबसे बड़ा पोता, सब क्यों ना परेशान होते। वलीद नमाज घर पर ही पढ़ लिया करता था। उस रोज़ ताई अम्मी ने उसे सूप दिया कि वलीद को दे आए। वो सूप का प्याला लेकर उसके कमरे में आ गई। दस्तक ना दे सकी कि हाथ में ट्रे थाम रखी थी। वलीद बिस्तर पर बेसुध पड़ा था। वो बार बार अपना सीना मसल रहा था। वो घबरा गई, ट्रे एक तरफ रखी और ज़रा सा उस पर झुकी। वलीद भाई, आर यू ऑल राइट? पानी दो, वो बमुश्किल बोला, इस बात से बेखबर था कि उसके पास उज़ैना है। उज़ैना पानी का गिलास भरकर उसकी तरफ पलटी, एक हाथ उसके सर के नीचे रखकर सहारा दिया और पानी का गिलास उसके होंठों से लगा दिया। क्या बहुत दर्द हो रहा है? वो नरम दिल लड़की थी, उसकी तकलीफ़ क्या वो किसी की भी तकलीफ़ नहीं देख सकती थी। हाँ, आप यहाँ मेरे कमरे में? उसके हवास बहाल हुए तो उसे देखकर चौंका। जी, वो मैं आपके लिए सूप लाई थी। वो गड़बड़ा गई। आप अब जा सकती हैं, और सुने, आइंदा बिला इजाज़त ख़ुसूसन मेरे कमरे में आने से गुरेज कीजिएगा। उज़ैना बाहर आ गई। वो अपनी शदीद तौहीन महसूस कर रही थी। बीमारी में भी इस शख्स की अकड़ और गुस्सा वैसा ही है। ये शख्स आखिर हाथ धोकर मेरे ही पीछे क्यों पड़ गया है? वो जितना सोचती उतना ही उससे मुतनफ़र होती। सेहतयाब होने पर सबने इफ्तारी पर उसके लिए पार्टी का इंतज़ाम किया। आज काफ़ी दिनों के बाद वो सबके साथ मिलकर अफ्तार कर रहा था। सबने उसे बुके और कार्ड्स दिए थे सिवाय उज़ैना के। क्यों भाई उज़ैना, तुम्हें वलीद भाई के सेहतयाब होने की खुशी नहीं हुई? फ़रा के इस अचानक सवाल पर वो गड़बड़ा गई। हुई है। क्यों? उज़ैना धीरे से बोली। तो फिर कम से कम एक आध गुलाब की कली ही दे देती, इब्रार ने कहा। हो सकता है किसी को मेरा दिया गया फूल पसंद ना आता, इसलिए। उसने बात अधूरी छोड़ दी। वलीद ने कनखियों से उसको देखा। वो ब्लैक और वाइट धारीदार शर्ट और वाइट पैंट के साथ बड़ी सी ब्लैक शाल अपने गिर्द लपेट कर बैठी थी। ये आप दोनों में कोई लड़ाई है क्या? फ़रा ने वलीद से पूछा। क्यों, क्या हुआ? भाई, कम से कम मैंने तो आप दोनों को कभी भी डायरेक्ट गुफ्तगू करते हुए नहीं देखा। क्यों भाई कॉमरेड्स, क्या ख्याल है? उसने बाकी सबसे तायीद लेना चाही। मैं सिर्फ उन लोगों से बात करती हूँ जो मेरी टाइप के हों। और वलीद भाई? हाँ, वो तमस्खर से हंसी। फिर आपकी टाइप का तो यहाँ कोई भी नहीं है। क्या ख्याल है? वलीद ने बरजस्ता जवाब दिया। इशारा उसके हुलिये की तरफ था। वो लाजवाब हो गई। बाकी सब लोग हंसने लगे। उसे यूँ लगा ऐसे सब उसका मजाक उड़ा रहे हैं। वो उठकर बाहर आ गई। जाने ये शख्स क्यों हर वक्त मेरी बेइज्जती करने पर तुला रहता है? आखिर मैंने क्या बिगाड़ा है इसका? मेरी ज़िंदगी है, मेरी मर्ज़ी, मैं जिस तरह का भी लिबास पहनूं, जो मर्ज़ी करूं। मेरी अपनी लाइफ है। वो कौन होता है मेरी ज़िंदगी में दखल अंदाजी करने वाला? उसे किसने हक़ दिया है कि मेरे हर अमल पर नागवारी का इजहार करे या मुझे टोके? आखिर ये शख्स क्या समझता है खुद को? अशहर, असद, इब्रार भी तो हैं, और सबसे बढ़कर मेरे अपने भाई भी हैं। जब वो मुझे नहीं टोकते तो फिर वलीद कौन होता है मुझे टोकने वाला? मेरे माँ बाप ने जब मुझे हर चीज़ में पूरी आज़ादी दे रखी है, फिर वलीद का क्या हक़ बनता है कि वो मेरी रोक टोक करे? वो जहर का अंदाज में सोच रही थी। उज़ैना, चलो अंदर। अशहर ने आकर उसकी सोचों को मुंतशिर किया। हाँ, वो चौंकी। मैं नहीं आ रही। अब ज़िद मत करो, चलो ना। अशहर प्लीज़, मैंने कहा ना मुझे नहीं जाना अंदर। कोई ज़बरदस्ती है क्या? वो चिल्लाई। ईज़ी ईज़ी, क्या हुआ? माइंड कर गई वलीद की बात। जब मुझे पसंद नहीं है कि कोई मेरी लाइफ में इंटरफेयर करे, तो फिर क्यों सब लोग मेरे पीछे पड़ गए हैं? कौन लोग? प्लीज़ अशहर, तुम जाओ यहाँ से। मगर तुम? ओके, मैं ही अपने कमरे में चली जाती हूँ। वो पैर पटकते हुए अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। अशहर महज उसे देख कर रह गया। उज़ैना को वलीद से चिढ़ हो गई थी। वो वलीद को देखते ही मुंह फेर लेती थी। उसका दिल अब बिल्कुल नहीं लग रहा था। जी चाहता था उड़कर अपने घर पहुँच जाए। खलील अहमद ने अपनी खालाजाद कज़न मनसब बेगम से पसंद की शादी की थी। खलील अहमद अपने वालिदैन की इकलौती औलाद थे। ज़मींदार घराने से ताल्लुक़ था। खलील अहमद के 5 बच्चे हुए। सबसे बड़े शकील, जिनके 4 बच्चे हुए, वलीद, सारा, ज़ारा और अमारा। खलील अहमद को वलीद से ख़ास उनसियत थी कि वो सबसे बड़े बेटे का बड़ा बेटा था। फिर आयशा थी, शोहर की वफ़ात के बाद वापस मैके आ गई थी। उनके 5 बच्चे थे। सबसे बड़ा अशहर, फिर असद, फ़रा, अबरार और तूबा। उनके बाद अकील अहमद थे। मुनीब, उज़ैना और मोइज़ उनकी औलाद थे। फिर अदील अहमद थे, जिनके 2 बच्चे थे, हुमा जो मैट्रिक में थी, और फिर साद, और सबसे छोटे नबील अहमद थे। वलीद से महज 2-3 साल ही बड़े थे। हाल ही में उनका बेटा अदनान पैदा हुआ था। खलील अहमद के इंतकाल के बाद चारों बेटे शुरू में तो इकट्ठे रहे, फिर कारोबार को वुसअत देना शुरू की। शकील लाहौर, अकील लंदन चले गए, नबील कराची में रहने लगे और अदील इस्लामाबाद शिफ्ट हो गए।
चारों बेटों ने मनसब बेगम को साथ ले जाना चाहा, मगर वो आबाई गांव और हवेली को किसी सूरत छोड़ने को तैयार ना थी। हवेली में वो और आयशा रहती थीं। अशहर और असद ने बाप का बिजनेस संभाला हुआ था। अबरार, फरा और तूबा पढ़ रहे थे और लाहौर में रहते थे। हर साल माह रमज़ान में चारों बेटे माँ के पास हवेली आते थे और ईद करके जाते थे। पिछले 6-7 सालों से अकील अहमद लंदन में होने की वजह से हवेली नहीं आ सके थे। अब दोबारा पाकिस्तान सेटल हो गए तो हवेली भी आ गए। अम्मा जी अपने बच्चों और उनकी औलादों को देख देख कर निहाल होती थी। उज़ैना बरामदे की सीढ़ियों पर बैठी सोचों में गलता थी। उसे अपने फ्रेंड्स याद आ रहे थे। केथी, निक, डॉन, जेसिका, ब्रायन, विलियम, कितना एंजॉय करती थी वो सबके साथ। उसे याद था एक बार वीकेंड पर वो सीशेल पर गए थे। वहाँ मजाक मजाक में निक, जेसिका और केथी ने उसको पानी में धक्का दे दिया था। शदीद सर्दी और फिर ठंडा पानी। वो 3 दिन तक बुखार में जलती रही थी और एक बार उन सब ने ब्रायन को उसके बर्थडे पर गिफ्ट की जगह डब्बे में मेंढक डालकर दे दिए थे। वो खुद ही बैठी मुस्कुरा रही थी। क्या बात है, बहुत खुश नज़र आ रही हो। अशहर की आवाज़ पर वो चौंकी। हाँ, मुझे भी बताओ ताकि मैं भी खुश हो सकूं। तुम बोर हो जाओगे। तुम कहो तो। मैं अपने फ्रेंड्स को याद कर रही थी, बहुत इंजॉय करती थी मैं उनके साथ। तो क्या हम तुम्हारे फ्रेंड्स नहीं हैं? अशहर ने शिकवा किया। मेरा ये मतलब नहीं था, तुम लोग तो मेरे कज़न्स हो। पता है, जब मैं पाकिस्तान वापस आ रही थी तो वो बहुत ज़्यादा रोए थे, ख़ासकर निक और जेसिका। निक तो बीमार हो गया था, बड़ी मुश्किल से आने दिया उसने, और जेसिका वो तो वैसे भी मेरे बगैर खाना भी नहीं खाती थी। अब सोच रही हूँ उनको ख़त लिखूँ या फिर कराची जाते ही उन्हें ईमेल कर दूँगी, वो बता रही थी। और अशहर बोर हो रहा था। उसे उसके फ्रेंड्स से कोई दिलचस्पी नहीं थी। वो तो महज उसको देखे जा रहा था, सुन कहाँ रहा था। काश कि तुम मेरी हो सकती, अशहर महज सोच कर रह गया। 29वें रोज़े वाले दिन ही चाँद नज़र आ गया था। वलीद भी उनके साथ चाँद देखने की मुहिम में शामिल था। चाँद नज़र आते ही सब एक दूसरे को मुबारकबाद देने लगे। उज़ैना एक तरफ खड़ी थी, दिल बेहद उदास हो रहा था। वलीद ने एक नज़र उसको देखा। सर दीवार से ठिकाए वो आंखें मूंदे हुए थी। मटियाली सी मस्टर्ड जीन्स के साथ ब्लैक टी शर्ट में वो आज भी वलीद को हमेशा की तरह लगी, ज़िद्दी, अखड़ और सरफिरी। सोचा आज चांद रात है, उससे दोस्ती करे, मगर फिर अना आड़े आ गई। उज़ैना का दिल चाह रहा था चीख चीख कर रोए। अभी अभी वो जो बात सुनकर आई थी, उसके बाद मर जाने को जी चाह रहा था। ये कैसा तकलीफ थे इंकशाफ था। फिर डैडी का मान भी तो था, उन्होंने कहा था वो मेरी बेटी है, इनकार नहीं करेगी। फिर वो क्यों कर और कैसे उनका मान तोड़ सकती थी। रूह तक को छलनी कर दिया था इस इंकशाफ ने कि बचपन से ही उसकी शादी की बात वलीद के साथ तय थी। वो शख्स जिसको उसकी हर बात से इख्तलाफ रहता था, वो भला उसके साथ कैसे सारी ज़िंदगी बिता सकती थी। हर कोई जानता था, मगर एक वही इस बात से बेखबर थी। मेरी ज़िंदगी का इतना अहम फ़ैसला हो गया और मैं बेखबर रही। उसने कर्ब से आंखें मींच लीं। ईद के दिन के लिए दादों ने सब लड़कियों के लिए एक से कपड़े बनवाए थे, अलबत्ता कलर्स ज़रा मुख्तलिफ थे। उज़ैना ने सबके बहुत इसरार करने पर वो सूट ज़ेबतन किया। जामनी चूड़ीदार पजामा, जामनी और ऑफ वाइट 8 कलियों वाला कुर्ता, जिस पर नफीस सा मोतियों का काम बना हुआ था। दोनों शेड्स वाला बड़ा सा ऑर्गेन्जा का दुपट्टा ओढ़े वो बहुत अच्छी लग रही थी। सारा ने बड़े मशरकी अंदाज में उसको तैयार किया। स्टेप्स में कटे हुए बालों को बड़ी मुश्किल से जामनी शीशों वाले परांदे में मुकीद किया। चेहरे के अतराफ पर नन्ही मुन्नी बालों की लटें बेहद भली लग रही थीं। चूड़ियाँ, पाजेब, झुमके, खुस्सा, वो प्यारी सी मुग़ल शहज़ादी लग रही थी। जब चलती तो चूड़ियों और पायल की खनक सबको मतवज्जा कर देती। पहली बार इस तरह मशरकी अंदाज में तैयार हुई थी। कि क्या जंजीरें पहना दी हैं मुझे, उलझन हो रही है, वो चिंचलाकर बोली तो जवाबन सब हंसती। ईदगाह से वापसी पर सब मर्द हजरात घर वालों से मिले। वलीद चूँकि सबसे बड़ा था, इसलिए सब उससे ईदी मांग रहे थे। ब्राउन शलवार कमीज़ में उसका ऊंचा लंबा सरापा बेहद जच रहा था। सारा, फरा, ज़ारा, अमारा, तूबा, हुमा, साद, अबरार, मोइज़, सब ने उससे ईदी ली। एक नहीं आई तो उज़ैना नहीं आई। अशहर वगैरह सब बाहर निकल गए। वलीद के सर में दर्द था, वो घर पर ही रह गया। वो आंखें मूंद कर सोफ़ों की पुश्त से टेक लगाकर बैठा था जब चूड़ियों और पायल की खनक पर मतवज्जा हो गया। आप मुझसे अपनी ईदी नहीं लेंगी? उसको मशरकी हुलिये में देखकर दिल खुश हो गया था, एकदम मूड खुशगवार हो गया था। उज़ैना ने चौंक कर उसकी तरफ देखा, वो मुस्कुरा रहा था। उज़ैना का दिल जलकर रह गया। मुझे चंद 100 रुपयों की ज़रूरत नहीं है, मेरे डैडी मुझे बहुत कुछ दे देते हैं, वो नहायत बदतमीज़ी से कहकर चली गई। वलीद के लबों पर बिखरी मुस्कुराहट एकदम मादूम हो गई। क्या समझती है खुद को, वो दांत पीस कर रह गया। ईद के दूसरे दिन बाकायदा मंगनी कर दी गई। वलीद और उज़ैना, मुनीब और सारा और अशहर और ज़ारा, 3-3 मंगनियाँ एक साथ हुई थीं। सब खुश थे सिवाय उज़ैना के। ईद के तीसरे दिन ही वो लोग वापस चले गए और हवेली एकदम सूनी सूनी हो गई थी।
ولید کو بزنس کے کسی کام کے سلسلے میں کراچی جانا تھا۔ شکیل احمد نے فون پر عقیل احمد کو اس کے آنے کی اطلاع کر دی تھی۔ اسے ان کے گھر رہنا تھا۔ اگرچہ ولید نے منع بھی کیا تھا مگر شکیل احمد نہیں مانے تھے۔ منگنی کے تقریباً 5 ماہ بعد وہ وہاں جا رہا تھا۔ جب وہاں پہنچا تو سب سے ملاقات ہوئی سوائے عزینہ کے۔ اس کے فرینڈز آئے ہوئے تھے لندن سے، وہ ان کے ساتھ گھومنے باہر گئی ہوئی تھی۔ ولید باہر جانے کے لیے اوپر سے نیچے آیا تو عزینہ کو موجود پایا۔ 2 لڑکے اور 1 لڑکی تھی اور وہ بڑی بے تکلفی سے ان کے ساتھ محو گفتگو تھی۔ ولید کو اوپر سے اترتے ہوئے وہ دیکھ چکی تھی مگر نظر انداز کر گئی۔ آخر ولید نے خود پہل کی۔ ہیلو عزینہ۔ ہیلو۔ وہ صرف اتنا کہہ کر اپنے فرینڈز کی طرف دوبارہ متوجہ ہو گئی۔ ولید کو اپنی شدید بے عزتی محسوس ہوئی۔ ایک تو اس کا رویہ، دوسرا اس کا حلیہ آگ لگا گیا۔ گاؤں میں تو پھر اس کا حلیہ قابل برداشت ہوتا تھا مگر یہاں تو حد ہی ہو گئی تھی۔ جینز کے ساتھ سکن ٹائٹ ٹی شرٹ جو اس کا ایک ایک خد و خال واضح کر رہی تھی، اور وہ کتنی بے حجابی اور بے فکری سے بیٹھی تھی۔ اس کا جی چاہ رہا تھا اسے شوٹ کر دے۔ چچا چچی پر بھی غصہ آیا۔ کیا وہ اتنے بے غیرت ہو گئے تھے کہ انہیں اپنی بیٹی کا حلیہ بھی نظر نہیں آتا تھا؟ وہ جلتا بھنتا باہر نکل گیا۔ کون تھے یہ موصوف؟ جیسیکا نے پوچھا۔ کون؟ وہ انجان بن کر بولی۔ وہ براؤن بوائے، اینگری ینگ مین۔ نک ہنسا۔ میرے کزن ہیں، وہ بے پرواہی سے بولی۔ ہی از ونڈرفل عزینہ، جیسیکا نے مرعوب ہوتے ہوئے کہا۔ ہاں ونڈرفل، وہ استہزائیہ ہنسی۔ خالی خولی پرسنالٹی پر مت جاؤ، بے حد دقیانوسی اور وسیلہ شخص ہے۔ اوہ ریئلی؟ وہ حیرت سے بولی۔ پلیز لیو دس ٹاپک، آئی ایم بور، عزینہ بیزاری سے بولی۔ 2 دن بعد اس کے فرینڈز واپس چلے گئے۔ ان 2 دنوں میں دونوں میں کوئی رسمی سی گفتگو بھی نہیں ہوئی تھی۔ عزینہ کو اب پھر بڑی شدت سے احساس ہو رہا تھا کہ ایک ناقابل قبول شخص اس کا منگیتر تھا۔ وہ ولید سے خود بات کرنے کا سوچ کر اس کے کمرے کی طرف آ گئی۔ اس نے دھیرے سے دروازہ نوک کیا۔ ولید جو نائٹ گاؤن پہن کر لیٹنے ہی لگا تھا چونک گیا۔ دروازہ کھولا تو اس کو موجود پایا۔ بڑی حیرت ہوئی۔ رات کے 12 بجنے والے تھے۔ آپ اور اس وقت؟ وہ حیران ہوا۔ مجھے آپ سے کچھ کہنا ہے۔ ایسی کون سی خاص بات ہے جو صبح نہیں ہو سکتی؟ آپ اندر تو آنے دیں۔ ولید نے ہچکچاتے ہوئے اسے اندر آنے کا راستہ دیا۔ بے شک وہ اس کی منگیتر تھی مگر بہرحال کوئی ایسا مضبوط رشتہ تو نہ تھا۔ وہ اس کے لیے نامحرم تھا۔ پھر اتنی رات گئے ایک لڑکی کا اس کے کمرے میں آنا اسے بے حد عجیب لگ رہا تھا۔ جی فرمائیے، وہ بیٹھتے ہوئے بولا، اس کی طرف دیکھنے سے قصداً گریز کیا۔ اس کے سرد رویے پر عزینہ کا دل اور متنفر ہو گیا۔ کیا منگیتر اس طرح کے ہوتے ہیں؟ اپنی فیانسی دیکھ کر نہ کوئی مسکراہٹ لبوں پر بکھری، نہ آنکھوں میں شوخی تھی۔ کیا آپ اس رشتے سے خوش ہیں؟ آپ کیوں پوچھ رہی ہیں؟ وہ تیکھے چتون سے دیکھتے ہوئے بولا۔ اس لیے کہ میں اس رشتے پر خوش نہیں ہوں۔ یہ تو آپ کو رشتہ طے ہو جانے سے پہلے بتانا چاہیے تھا۔ مجھ سے پوچھا ہی کب گیا تھا؟ بھیڑ بکریوں کی طرح میرا مول لگا دیا گیا، وہ تلخی سے بولی۔ تو اب آپ مجھ سے کیا چاہتی ہیں؟ یہی کہ آپ یہ رشتہ توڑ دیں، وہ حتمی لہجے میں بولی۔ سوری، اگر آپ چاہیں تو بخوشی یہ قدم اٹھا سکتی ہیں، میں اپنے بڑوں کے فیصلے سے انکار نہیں کر سکتا۔ ولید کے 2 ٹوک انداز پر وہ سلگ کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ آپ سے بات کر کے خواہ وقت ضائع کیا میں نے، وہ پیر پٹکتے ہوئے باہر نکل آئی۔ ولید مزید 1 دن وہاں رہا، پھر واپس لاہور آ گیا۔ عزینہ نے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ ڈیڈی کو صاف صاف کہہ دے گی کہ اسے یہ رشتہ پسند نہیں ہے، مگر اس وقت اس کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا جب اس کی شادی کی ڈیٹ فکس کر دی گئی۔ یہ سب اتنی جلدی ہوا کہ اسے خود بھی حیرت ہوئی۔ مام، ابھی اتنی جلدی کیا ہے؟ میں اپنی ایجوکیشن تو کمپلیٹ کر لوں۔ وہ صاف انکار کرتے کرتے رہ گئی۔ بیٹا، تم شادی کے بعد بھی تعلیم جاری رکھ سکتی ہو، یہی عمر ہوتی ہے شادی کی۔ روز روز ایسے اچھے رشتے نہیں ملتے۔ ولید گھر کا لڑکا ہے، بے حد سلجھا ہوا اور خوبصورت ہے، آخر کیا کمی ہے اس میں؟ ٹھیک ہے مام، مگر وہ اسے آگے کچھ بھی نہ کہہ سکی۔ شادی حویلی میں ہونا تھی۔ اشہر اور منیب کی شادی بھی ساتھ ہی ہو رہی تھی۔ تینوں لڑکیاں مائیوں بیٹھ چکی تھیں۔ سب نے ایک ہنگامہ سا مچا رکھا تھا۔ سارا اور زارا کے لبوں پر ہر وقت ایک شرمگی سے مسکراہٹ رہتی تھی جبکہ وہ بیزار سی تھی۔ پیلے رنگ سے اسے ویسے چڑھتی اور اب تو وہ پوری کی پوری پیلے رنگ میں رنگی لگتی تھی۔ پیلا سوٹ، پیلے پھولوں والے گجرے، مزید پیلا اپٹن۔ 1 ہفتے سے وہ اسی حلیے میں تھی۔ بقول دادو اس طرح دلہن پر زیادہ روپ آتا تھا۔ عزینہ کو ایک ہی جگہ بیٹھے بیٹھے الجھن ہونے لگی۔ وہ اٹھ کر باہر چلی آئی۔ ابھی تک کسی نے اسے دیکھا نہیں تھا۔ ارادہ تھا کہ حویلی کے پیچھے واقع لان میں کچھ دیر کھلی فضا میں بیٹھے گی۔ لان میں پہنچ کر ایک گہرا سانس لیا، پھر پھولوں کی طرف متوجہ ہوئی۔ مناسب دیکھ بھال نہ ہونے کی وجہ سے لان جھاڑ جھنکار بنا ہوا تھا۔ گلاب کی ایک ادکھلی کلی پر نظر پڑی، لپک کر توڑ لیا۔ پھولوں کی تو وہ ویسے بھی دیوانی تھی۔ اچانک کسی کی موجودگی کا احساس ہوا۔ ولید وہاں پہلے سے موجود تھا۔ ولید کو دیکھ کر اس کی رگیں تن گئی۔ پیلے ملگجے سے لباس میں وہ کھلا ہوا سرسوں کا پھول لگ رہی تھی۔ عزینہ کو ولید کی نگاہیں عجیب سی محسوس ہوئیں۔ وہ وہاں سے جلد از جلد جانا چاہتی تھی۔
अचानक ही कोर्स में गाने की आवाज़ों ने उसे चौंका दिया। तुम पास आए यूँ मुस्कुराए, तुमने ना जाने क्या सपने दिखाए। इब्रार, साद, असद, हुमा, तुबा, मोइज़, अमारा, फ़रा और नबील चाचू भी साथ ही थे। वलीद ने मुस्कुराकर सर झटक दिया। उज़ैना ना चाहते हुए भी सुर्ख हो गई। वहाँ मज़ीद रुकना मुश्किल हो गया। ओए होए, इतनी बेताबियाँ, सब्र करें, सिर्फ 2 दिन रह गए हैं, इब्रार ने कहा। चोरी छुपे मुलाकातें, यार इतनी बेताबी तो हमें भी नहीं थी। नबील के कहने पर वलीद मुस्कुरा कर रह गया। अच्छा, गुलाब का फूल भी बतौर निशानी दिया है। असद की नज़र उसके हाथ में मौजूद सुर्ख गुलाब पर पड़ी। उज़ैना वहाँ से भाग गई। सबके मुश्तरका कहकहे ने दूर तक उसका पीछा किया। गांव में कोई ब्यूटी पार्लर तो था नहीं, इसलिए शहर से ब्यूटिशियन को बुलवाया गया, जिसने तीनों को बड़ी महारत से तैयार कर दिया। तीनों के अरूसी मलबूसात एक ही तरह के थे। रुखसती से पहले तीनों जोड़ों को स्टेज पर बिठाया गया। दुल्हा के रिवायती लिबास और कला में वलीद बेइंतहा शानदार लग रहा था। दादों ने सबकी नज़र उतारी। अचानक लाइट चली गई। सब बौखला गए। मुबारक हो डार्लिंग, उज़ैना के कान में सरगोशी की गई। वो सटपटा कर रह गई। कुछ तो बोलो ज़ारा। सरगोशी दोबारा हुई। उज़ैना पहचान गई, वो अशर था। अशर भाई, ये मैं हूँ उज़ैना, ज़ारा नहीं। क्या? वो गोया करंट खाकर दूर हटा। अंधेरे ने सारी गड़बड़ कर दी। ओए वलीद के बच्चे, तू मेरी वाली के पास बैठा है? यार क्या मुसीबत है, मैं वलीद नहीं मुनीब हूँ। क्यों सारा, तुम पहचानती हो मुझे? मुनीब ने अशर के बाद सारा से कहा। मुनीब भाई, मैं सारा नहीं ज़ारा हूँ, वो धीरे से बोली। ला हौल वला कुव्वत, यानी मैं इतनी देर से खामखा तुमसे गुफ्तगू कर रहा था, वो भी सारा समझकर। वो हड़बड़ाकर उठ खड़ा हुआ था। ज़ारा, सच सच बताओ, इस कमीने ने तुमसे क्या कुछ कहा है? अशर के इस अंदाज़ पर ज़ारा की हंसी छूट गई। जनाब वलीद साहब, बराह करम मेरा इलाका खाली कीजिए, मुनीब ने वलीद से कहा। क्या मतलब? मतलब ये कि आप सारा के साथ बैठे हैं, मुनीब ने कहा तो वलीद भी बौखला गया। वलीद ने शुक्र अदा किया कि उसने उज़ैना समझकर सारा से कुछ कहा नहीं था। वो उज़ैना के करीब बैठ गया। अभी भी इसी तजब्जब में था कि आया वो उज़ैना ही है। ऐसे ही उसने उज़ैना का हाथ थाम लिया। मेरा हाथ छोड़ें, वो तल्खी से बोली। वलीद को यकीन हो गया कि वो उज़ैना ही थी। थोड़ी देर बाद लाइट आ गई। रुखसती क्या होना थी, बस एक कमरे से दूसरे कमरे में शिफ्ट होना था। वलीद जब अंदर दाखिल हुआ तो हैरान रह गया। वो बड़ी बेपरवाही से बैठी जेवरात उतार रही थी। अरूसी दुपट्टा एक तरफ रखा हुआ था। वलीद ने तीखे चितवन से उसे घूरा, फिर ज़रा अपने आप को नॉर्मल करने की कोशिश की। अस्सलाम वालेकुम, वो बैठते हुए बोला। उज़ैना ने कोई तवज्जो ना दी। वलीद के लब भींच गए। क्या ही अच्छा होता अगर आप कुछ देर मेरे आने का इंतज़ार कर लेती। अब भी वो कोई तवज्जो दिए बगैर जेवरात उतारती रही। वलीद को एकदम गुस्सा आ गया। उसका बाजू मजबूती से थाम लिया। उठो और ये सब चीज़ें समेटो यहाँ से। लहजे में बला की सख्ती थी। नहीं उठती, क्या करेंगे? और छोड़े मेरा बाजू, बिल्कुल जंगली हैं आप, वो चिल्लाई। मैं वो कुछ कर सकता हूँ जिसका तुम तसव्वुर भी नहीं कर सकती। हरी अब समेटो ये सब यहाँ से। मैं आपका कोई हुक्म मानने की पाबंद नहीं हूँ वलीद साहब। बड़ी खुशफहम हकीकत है, शोहर होता हूँ मैं आपका। मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि मुझे आपसे कोई दिलचस्पी नहीं है। ठीक है, ऐसे है तो ऐसे ही सही। तुम्हारा गरूर तो मुझे तोड़ना है और आज ही तोड़ना है। वलीद आगे बढ़ा। आखिर कब तक वो मज़ाहमत करती। आखिरकार उस आने वजूद के शख्स के सामने बेबस हो गई। उज़ैना ने रोते रोते सर उठाकर करीब ही बेफिक्र सोए हुए वलीद पर नज़र डाली। किस कदर पुरसकून नींद सो रहे हो वलीद अहमद। एक लड़की से उसकी नस्वानी अनाज छीनकर उसने नफ़रत से सोचा। इस तरह रोते रोते काफ़ी टाइम गुजर गया था। उसने बालों को समेटा और ख़ुद वाशरूम में चली गई। उसने महज वलीद को चिढ़ाने की खातिर ब्लैक जीन्स पर ग्रीन शर्ट पहन ली। वलीद अभी तक सो रहा था। नींद तो उसे भी आ रही थी, मगर वह अभी सोना नहीं चाहती थी। बालों को ड्रायर से खुश्क करने लगी। ड्रायर की आवाज़ पर वलीद की आंख खुल गई। तुम सोई नहीं? मुंदी मुंदी आंखों से उसे देखा। वो मुंह फुलाए खड़ी रही। वलीद उठकर वाशरूम चला गया। थोड़ी देर बाद बाहर आया तो नज़र उसके हुलिये पर पड़ी। तुम आज के बाद इस किस्म के मगरबी लिबास नहीं पहनोगी। मेरी मर्ज़ी, मेरी ज़िंदगी है। आपको कोई हक़ नहीं पहुंचता मुझ पर पाबंदियां लगाने का। अच्छा, वो तंज़िया अंदाज में हंसा। वैसे तमाम हकूक़ मुझे ही हासिल हैं। लगता है अभी तक तुम्हारी इस नाक़िस अक़ल में वो बात नहीं आई जो मैं तुम्हें रात भर समझाता रहा हूँ। वो बड़ी बेबाकी से उसकी तरफ देख रहा था। अजीब बहकी बहकी सी नज़रें थीं। पहले तो कभी भी उसने ऐसे नहीं देखा था। उज़ैना बेसाख्ता नज़रें झुका गई। लगता है अब समझ में आ गई है। वलीद ने एक हाथ से उसका चेहरा ऊपर किया। उज़ैना ने उसका हाथ झटक दिया। मैं यही लिबास पहनूंगी, समझे आप? बेहद ज़िद्दी लहजा। बसद शौक़, मगर सिर्फ मेरे सामने। वो शौक़ी से मुस्कुराया। उज़ैना के लिए गुसीले और अखड़ वलीद का ये शौक़ रूप नया था। क्यों? क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मेरी बीवी को मेरे अलावा कोई देखे। वो उसकी कमर के गिर्द बाजू हायल करते हुए बोला। वैसे भी इस किस्म के चुस्त लिबास मशरक़ी लड़कियों को ज़ेब नहीं देते।
उज़ैना उसकी गिरफ्त से निकलना चाहती थी। उसी लम्हे दरवाजे पर दस्तक हुई तो वलीद ने उसे छोड़ दिया। दस्तरखान पर नाश्ता लग चुका था। दादों के हुक्म के मुताबिक सबको इकट्ठे नाश्ता करना था। सारा और ज़ारा के लबों पर बड़ी शर्मगी से मुस्कुराहट रकसा थी, मगर वो मुंह फुलाए चुपचाप बैठी थी। उज़ैना बेटा नाश्ता क्यों नहीं कर रही? दादों ने बिलाखिर पूछ लिया। वलीद ने भी चौंक कर उसे देखा। दादो दिल नहीं कर रहा, वो ये कहकर उठकर चली गई। वलीद को बेहद बुरा लगा उसका यूं सबकी मौजूदगी में उठकर जाना। जाइए अपने रूठे सनम को मनाइए, अबरार ने वलीद के कान में सरगोशी की। वलीद ने घूर कर देखा तो वो बेचारा अपनी प्लेट पर झुक गया। नाश्ता क्यों नहीं किया तुमने? वलीद ने अंदर आते ही पूछा। मेरी मर्जी, वो तुनक कर बोली। मेरे सामने ये अकड़बाजियाँ नहीं चलेंगी। तुम नाश्ता करो या ना करो ये अलग बात है, मगर यूँ सबके सामने दस्तरखान पर से उठकर आना कितनी मायूब बात है। मुझे ये हरकत बिल्कुल पसंद नहीं आई। जब मुझे आपसे कोई दिलचस्पी नहीं है तो आपकी पसंद से भी कोई सरोकार नहीं है। शट अप, वो घुर्राया। आज के बाद ऐसी कोई हरकत की तो मुझसे बुरा कोई ना होगा। आपसे बुरा और हो भी कौन सकता है? वो फुनकारी। उज़ैना ज़ुबान को लगाम दो, वरना क्या कर लेंगे? जो कुछ करना था कर चुके। आप में जितनी इंसानियत है उसका मुजाहरा भी देख चुकी हूँ मैं। उज़ैना का लहजा बेहद ज़िद्दी और हठ धर्म था। वलीद का बस नहीं चल रहा था क्या कर डाले। इससे पहले कि वो कुछ कहता दरवाजे पर होने वाली दस्तक ने उसे रोक दिया। वलीद को हैरत हुई थी कि आखिर उज़ैना उससे इतना क्यों चिढ़ती है, और उज़ैना को वो इसलिए बुरा लगता था क्योंकि वो हर बात पर टोकता था। ये ना पहनो, ये ना करो, उसे पाबंदियाँ जहर लगती थीं। एक हफ्ता गांव में रहने के बाद वो लाहौर आ गए। शुरू में एक बार दरवाज़ा बजने पर वो खोलने के लिए उठी तो वलीद ने उसे रोक दिया। रुको, पहले अपना गाउन पहन लो। पहन तो रखा है मैंने, वो चिढ़कर बोली। ये स्लीवलेस नाइटी तुम सिर्फ मेरे सामने पहन सकती हो। कमरे से बाहर मैं तुम्हें इस हुलिये में नहीं जाने दूंगा। वलीद के अटल लहजे पर वो जलती भूनती वाशरूम में घुस गई। हमेशा उसकी और वलीद की लड़ाई लिबास के मामले पर होती थी। उज़ैना दरअसल लंदन जैसे आज़ाद ख्याल शहर से आई थी। उसके ख्याल में हया दिल में होनी चाहिए, ज़ाहरी लिबास जैसा भी हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, और उसका यह ख्याल गलत था। वलीद कदामत पसंद किस्म का बंदा था। वो नहीं चाहता था कि उसकी बीवी पर किसी की ज़रा सी भी गलत निगाह पड़े। यही नहीं बल्कि वो हर ऐसी लड़की को नफ़रत की निगाह से देखता था जो उरियां लिबास में हो। वलीद के दोस्त ने उन दोनों को अपने यहाँ खाने पर मदऊ किया था। तुम ऐसा करो, ये साड़ी बांधो। वलीद ने उसे खुद लिबास मुंतखब करके दिया। उज़ैना का इरादा खुद भी यही साड़ी बांधने का था। जब वो आईने के सामने खड़ी मेकअप को फाइनल टच दे रही थी तो वलीद गुनगुनाने लगा। बहुत खूबसूरत है मेरा सनम, कसम चाहे ले लो, कसम चाहे ले लो। उज़ैना ने बेइख्तियार उसकी तरफ देखा। वलीद ने उसे देखा, फिर हंसते हुए बोला, तुम क्या समझ रही थी? ये गाना तुम्हारे लिए गा रहा था? जी नहीं, वो एकदम गड़बड़ा गई। उसका कहकहा बड़ा जानदार था। बेचारी लड़कियां, कहीं तारीफ़ हो रही हो तो फ़ौरन कान खड़े हो जाते हैं उनके। उसका लहजा तमस्खराना था। गलत फहमी है आपकी, वो मुंह बनाते हुए बोली। सुनो, इस साड़ी के साथ नया ब्लाउज़ बनवा लो, वो अचानक बोला। क्यों? ये है तो सही, बहुत छोटा है ये, और तुम्हें पता है मुझे पसंद नहीं है। आखिर आप चाहते क्या हैं? उसने हेयर ब्रश बेड पर पटक दिया। क्या चाहते हैं आप कि मैं 7 पर्दों में छुप कर बैठ जाऊँ? यही समझ लो। आखिर आप इतने बैकवर्ड क्यों हैं? मैं बैकवर्ड नहीं हूँ, बस मुझे पसंद नहीं है कि मेरी बीवी अपने जिस्म की नुमाइश करती फिरे। नहीं हूँ मैं आपकी बीवी, वो चिल्लाई। बीवी नहीं हो तो फिर क्या हो? वलीद ने घूरा। रखेल हूँ मैं आपकी, आपका दिल बहलाने और हुक्म मानने के लिए लाई गई हूँ। जब जी चाहता है खिलौने की तरह इस्तेमाल करते हैं और जब जी चाहता है अपनी मर्जी मुझ पर लागू करते रहते हैं। बकवास बंद करो। वलीद का हाथ उठ गया। जानती हो, तुमने मेरे साथ साथ अपने आप को भी गाली दी है। डूब मरने का मुकाम है उस औरत के लिए जो अपने शोहर से ये कहे कि वो उसकी बीवी नहीं रखेल है। वलीद को इतना गुस्सा पहले कभी नहीं आया था। इतना भारी हाथ पड़ने पर उज़ैना की आंखों के सामने तारे नाचने लगे। वो बिलक बिलक कर रो दी। वलीद गुस्से से बाहर निकल गया। वलीद की अम्मी ऊपर गई तो उज़ैना के रोने की आवाज़ आई। उज़ैना, क्या हुआ बेटे, क्यों रो रही हो? वो तड़प उठी। ताई अम्मी, वो उनके गले लगकर सिसकने लगी। क्या हुआ मेरी जान? वो घबरा गई। फिर नज़र उसके गाल पर सख्त उंगलियों के निशान पर पड़ी। ये किसने मारा तुम्हें? वलीद, वो रोते रोते बोली। क्या? मारे सदमे के उनसे आगे बोला ही ना गया। उनका बेटा ऐसा भी हो सकता है। तुम फिक्र ना करो, वो आए तो सही, मैं पूछूंगी उससे। ताई अम्मी ने उसे तसल्ली दी और ख़ुद बाहर आ गई। वलीद आया तो उसकी पेशी आ गई। अम्मी, आपने बुलाया मुझे? आओ आओ साहिबजादे। क्या बात है अम्मी? कुछ नहीं, बस ज़रा फूलों के हार पहनाने हैं आपको, इतना बड़ा कारनामा जो किया है। वो मुसलसल तंज कर रही थी। क्या मतलब अम्मी? मैं समझा नहीं। वो उलझ गया। बहुत बागैरत और बहादुर है मेरा बेटा। औरत पर हाथ उठाना मर्दानगी समझता है। ओह, तो उज़ैना ने आखिर बता ही दिया। वलीद से निगाहें ना मिलाई गई। चुप क्यों हो? आखिर कौन सी ऐसी बात हो गई थी जो तुमने बच्ची पर हाथ उठाया?
وہ امی، وہ اب انہیں کیا بتاتا؟ یقیناً غلطی تمہاری ہی ہوگی جو چپ کھڑے ہو۔ کیا اسی دن کے لیے تمہیں پڑھایا لکھایا تھا؟ کیا فرق رہ گیا آخر تم میں اور ایک گنوار شخص میں؟ بہت افسوس ہوا ہے مجھے تمہاری اس حرکت سے۔ یقین کرو تم نے مجھے اس بچی سے نظر ملانے لائق نہیں چھوڑا۔ مگر امی وہ، بس جاؤ اور جا کر اسے مناؤ۔ ماں کے کہنے پر وہ جلتا بھنتا اپنے کمرے میں چلا گیا۔ وہ بیڈ پر آڑی ترچھی لیٹی تھی۔ ولید کو اس پر شدید غصہ آیا۔ ایک جھٹکے سے اسے سیدھا کیا۔ وہ شاید سو رہی تھی، ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی۔ ولید نے اس کی شانوں کو اپنے مضبوط آہنی ہاتھوں میں جکڑ لیا۔ کچھ دیر اسے یوں ہی زہرخند انداز میں گھورتا رہا۔ عزینہ کو یوں محسوس ہوا جیسے اس کے بازوؤں میں آہنی سلاخیں گاڑ دی گئی ہوں۔ درد کی شدت سے اس کی آنکھیں لبریز ہو گئیں۔ ولید نے اسے ایک جھٹکے سے بیڈ پر پٹک دیا۔ وہ حیران و پریشان صورت لیے اسے تکتی رہی۔ ولید نے اب اس سے مکمل کنارہ کشی اختیار کر لی تھی۔ اس سے مخاطب ہوتا نہ کوئی کام کہتا۔ پہلے جو روک ٹوک کرتا رہتا تھا وہ بھی ختم ہو گئی۔ اسے اس سے کوئی سروکار نہ تھا کہ وہ کیا کر رہی ہے، کہاں جا رہی ہے، کیا پہن رہی ہے۔ وہ سب کے سامنے بھی کبھی اس سے مخاطب نہ ہوتا تھا۔ عزینہ کو پہلے پہل تو یہ سب بہت اچھا لگا، مگر چند دن گزرنے کے بعد اس کی یہ بے رخی بہت شدت سے محسوس ہونے لگی۔ بہت دل چاہ رہا تھا کہ وہ وہی پہلے والا ولید بن جائے۔ اسے ولید سے انسیت سی ہو گئی تھی، یا یوں کہنا چاہیے کہ عادت ہو گئی تھی۔ اشہر اور زارا لاہور آئے ہوئے تھے۔ زارا بہت خوش لگ رہی تھی۔ کیا بات ہے، آج کل تم دونوں کی کوئی لڑائی چل رہی ہے کیا؟ اشہر نے دونوں کے سرد رویے کو محسوس کرتے ہوئے کہا۔ دونوں خاموش رہے۔ کیا کہتے؟ آخر عزینہ ہی بول پڑی۔ نہیں تو ایسی تو کوئی بات نہیں ہے۔ ان کی عادت کا تو تمہیں پتہ ہے، زیادہ بولتے نہیں ہیں۔ واہ بھئی، بڑی جلدی عادتیں جان لی۔ بڑا خوش قسمت ہے ولید، اور ایک ہم ہیں کہ… اس نے ٹھنڈی آہ بھری۔ کیا ذرا پھر سے کہیے، زارا چلائی۔ ہاں تو ٹھیک ہی تو کہہ رہا ہوں، وہ شرارت سے ہنسا۔ اشہر باز آ جائیں آپ۔ عزینہ بڑے رشک سے ان دونوں کی نوک جھونک سن رہی تھی۔ ولید اور اشہر اٹھ کر گئے تو عزینہ کی نظر زارا کے کٹے ہوئے بالوں پر پڑی۔ اس کے بال شادی سے پہلے بہت خوبصورت اور لمبے ہوا کرتے تھے۔ ارے زارا، بال کیوں کٹوا دیے؟ بس وہ اشہر کو پسند نہیں تھے۔ وہ دھیرے سے مسکرائی۔ کیا مطلب؟ تمہارے بال تو بہت خوبصورت تھے۔ ہاں، شروع میں تو انہیں بھی اچھے لگتے تھے، مگر میں جہاں جاتی تھی لوگ مڑ مڑ کر دیکھتے تھے، اور اشہر کہتے کہ انہیں پسند نہیں ہے کہ ان کی بیوی کو ہر ایرا گیرا اس طرح دیکھے۔ او، اتنا خیال ہے اس کی پسند کا؟ ظاہر ہے، شوہر کی پسند کا خیال بیوی نہیں کرے گی تو اور کون کرے گا؟ ویسے بھی ایک دوسرے کی پسند کا خیال رکھنے سے محبت بڑھتی ہے۔ زارا نے کہا تو وہ محض سر ہلا کر رہ گئی۔ زارا اور اشہر کچھ دن رہنے کے بعد واپس چلے گئے۔ عزینہ کو اب ولید کی بے رخی بری طرح کھٹکتی تھی۔ کئی بار چاہا کہ اسے منا لے، مگر پھر انا آڑے آ گئی۔ اب تو وہ کافی حد تک ولید کی پسند میں ڈھل چکی تھی۔ شلوار سوٹ پہننا شروع کر دیے تھے۔ ولید کو لمبے بال پسند تھے اور اس نے بڑی محنت سے بال تھوڑے سے لمبے کر لیے تھے، مگر وہاں تو گویا برسوں کا جمود طاری تھا۔ مجال ہے جو کبھی بھول کے بھی کوئی بات کی ہو۔ دوسرا رمضان شروع ہو چکا تھا۔ سب لوگوں نے گاؤں جانے کی تیاریاں کر لیں۔ سب لوگ گاؤں پہنچ چکے تھے۔ خوب ہلہ گلا تھا۔ ان کی شادی کو 5واں ماہ چل رہا تھا۔ سارا امید سے تھی اور سب اسے چھیڑ رہے تھے۔ وہ بیچاری چھوئی موئی ہوئی جا رہی تھی۔ اب کی بار عزینہ پورے روزے رکھ رہی تھی۔ سب اس کی اس تبدیلی پر بے حد حیران تھے۔ اس کا انداز، لب و لہجہ، لباس، چال ڈھال سب کچھ بدل گیا تھا۔ ولید بھائی، حیرت ہے آپ نے اس ناقابل تغیر چیز کو اس حد تک بدل دیا ہے۔ ابرار نے اپنی حیرت کا اظہار کیا۔ ولید چاہتے ہوئے بھی نہ مسکرا سکا۔ ان کے درمیان سرد مہری کو سب نے محسوس کیا تھا۔ اس روز وہ سوچوں میں گم بیٹھی تھی جب سارا آ گئی۔ کیا سوچ رہی ہو؟ ہاں وہ… عزینہ چونکی۔ سوچ رہی ہوں رمضان شریف کتنی جلدی آ گیا۔ ہاں دیکھو وقت کتنی جلدی گزرتا ہے۔ ابھی کل ہی کی بات لگتی ہے جب ہم سب یہاں ماہ رمضان میں اکٹھے ہوئے تھے۔ ہاں، اس نے ایک سرد آہ بھری۔ عزینہ، کوئی مسئلہ ہے کیا؟ کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ تمہاری کہیں اور ولید بھائی کی کوئی لڑائی تو نہیں ہوئی؟ نہیں تو… وہ گڑبڑا گئی۔ کوئی بات تو ہے، تم بھی ہر وقت یوں کھوئی کھوئی سی رہتی ہو۔ ولید بھائی اور امی بھی چپ چپ سے ہیں۔ تم خوش تو ہو نا ولید بھائی کے ساتھ؟ ہاں خوش ہوں، بہت خوش۔ وہ نظریں چرا گئی، کہیں آنکھیں دل کا حال نہ عیاں کر دے۔ ادھر میری طرف دیکھو۔ سارا نے اس کا چہرہ اونچا کیا۔ عزینہ نے آنکھیں بھیج لیں۔ ساری بات آنسوں کی صورت اس کے چہرے پر رقم تھی۔ عزینہ، کیا ہوا میری جان؟ بولو۔ دل کا حال کہہ دینے سے جی ہلکا ہو جاتا ہے۔ سارا کے اس انداز پر وہ بے اختیار سارا کے گلے لگ کر سسک اٹھی۔ سارا کا ماتھا ٹھنکا۔ ضرور کوئی سیریس بات تھی۔ عزینہ، کچھ بتاؤ تو۔ کچھ نہیں، بس ایسے ہی دل بھر آیا تھا۔ وہ اٹھ کر چلی گئی اور سارا کو پریشانی میں مبتلا کر گئی۔ شام کو افطاری کے بعد ہی سارا ولید کے پاس چلی آئی۔ ولید بھائی، مجھے آپ سے کچھ ضروری بات کرنی ہے۔ کوئی خاص بات ہے کیا؟ وہ مسکرایا۔ بے حد خاص اور اہم۔ ولید بھائی، آپ کا عزینہ بھابھی سے کوئی کلیش ہوا ہے؟ وہ بلا تمہید پوچھنے لگی۔ ولید کے مسکراتے لب بھینچ گئے۔ تم کیوں پوچھ رہی ہو؟ کیا عزینہ نے تم سے کچھ کہا ہے؟
نہیں، اس نے کچھ نہیں کہا، میں نے خود محسوس کیا ہے۔ آپ نے اس کی حالت دیکھی ہے؟ دن بدن نکھرنے کی بجائے وہ گھلتی جا رہی ہے۔ آخر کوئی تو وجہ ہوگی۔ پلیز سارا، اس ٹاپک کو یہیں ختم کر دو۔ کیسے ختم کر دوں؟ اگر کوئی بات ہے تو اسے ابھی کلیئر کر دیں، ورنہ یہ چھوٹی موٹی باتیں ساری زندگی کا روگ بن جاتی ہیں۔ میں اپنے معاملات میں کسی کو شریک نہیں کرتا، پلیز مجھے مجبور مت کرو۔ تمہیں معلوم ہے کہ میں اپنے مسائل کسی سے شیئر نہیں کرتا۔ ولید کے دو ٹوک انداز پر وہ بجھے دل کے ساتھ اٹھ کر باہر چلی آئی۔ چاند رات کو سب لوگ چھت پر کھڑے ہلا گلا کر رہے تھے، صرف ولید نیچے اپنے کمرے میں تھا۔ سب کس قدر خوش تھے، ایک وہ تھی اداس، پریشان، دل گرفتہ۔ ہر بار چاند رات میرے لیے اداسیاں ہی کیوں لاتی ہے؟ سب لوگ اپنی خوشی میں مگن تھے۔ وہ چپکے سے نیچے آ گئی۔ کاش میں اور ولید بھی سب کی طرح چاند دیکھ رہے ہوتے۔ دل کے کسی کونے میں خواہش جاگی، آنکھیں نمکین پانی سے جل تھل ہونے لگیں۔ سب کا بندھن ہاتھ سے چھوٹ گیا۔ جی چاہ رہا تھا جا کر منا لے اس ستمگر کو، آخر وہ اس کا شوہر تھا۔ اشر کو پسند نہیں ہے کہ کوئی اس کی بیوی کو دیکھے۔ زارا کی آواز کی باز گشت سنائی دی۔ شوہر کی پسند کا خیال بیوی نہیں رکھے گی تو اور کون رکھے گا؟ جب اشر، جسے میں بہت زیادہ براڈ مائنڈڈ اور لبرل سمجھتی تھی، وہ بھی برداشت نہیں کر سکتا کہ اس کی بیوی کے بالوں کو بھی کوئی دیکھے، تو پھر ولید کیسے برداشت کر سکتے ہیں کہ ان کی بیوی اپنے جسم کی نمائش کرتی پھرے؟ دماغ کی پرزور دلیل کے آگے وہ بے بس ہو گئی۔ شوہر مجازی خدا ہوتا ہے، اس کی خدمت کرنا اور اس کا حکم ماننا بیوی پر فرض ہوتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر خدا کے بعد کسی کو سجدہ کرنا جائز ہوتا تو میں بیوی سے کہتا کہ وہ اپنے شوہر کو سجدہ کرے۔ اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے شوہر کا بیوی پر کتنا زیادہ حق رکھا ہے۔ وہ عورتیں جو اپنے شوہر کی خوشی کا خیال رکھتی ہیں وہ جنتی ہیں۔ اگر تمہارا شوہر تمہاری کسی بات کو ناپسند کرتا ہے تو فوراً ترک کر دو اور شوہر کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے وہ کام کرو جو اسے پسند ہو۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اگر کوئی عورت اس حالت میں مرے کہ اس کا شوہر اس سے خوش ہو تو وہ جنت میں جائے گی۔ دادوں کی ایک بار سب لڑکیوں کو کہی گئی باتیں عزینہ کو یاد آ رہی تھیں۔ مان لو عزینہ احمد، تمہیں اس سے محبت ہو گئی ہے۔ دل کی آواز پر اس کی آنکھیں بھر گئیں۔ ولید پلیز پلیز مجھے معاف کر دیں۔ آپ تو بہت اچھے ہیں، میں ہی بہت بری ہوں۔ پھر آپ مجھے یوں بے رخی کی اذیت کیوں دے رہے ہیں؟ کیوں مجھے یوں تڑپا تڑپا کر مار رہے ہیں؟ وہ اس کے قدموں میں بیٹھ کر رو دی۔ ولید نے چونک کر دیکھا، کچھ دیر یوں ہی خاموشی سے اسے دیکھتا رہا، پھر کروٹ بدل کر لیٹ گیا۔ عزینہ کے دل میں ٹیس سی ابھری۔ وہ بجھے دل کے ساتھ اٹھ کر باہر چلی آئی۔ سب لوگ بڑے کمرے میں جمع تھے۔ ولید بھائی سو گئے کیا؟ سارا نے پوچھا۔ ہاں شاید، وہ اپنی آنکھوں کی نمی کو چھپاتے ہوئے بولی۔ کیا بات ہے عزینہ، تم رو کیوں رہی ہو؟ معیز نے پوچھا۔ نہیں تو میں رو تو نہیں رہی، وہ جبراً مسکرائی۔ پھر یہ آنسو؟ فرح نے پوچھا۔ سارا ڈسٹرب ہو گئی۔ وہ پتہ نہیں، شاید آنکھ میں کچھ پڑ گیا ہے۔ واقعی؟ ابرار نے کچھ ایسی نظروں سے دیکھا کہ وہ بے اختیار نظریں چرانے پر مجبور ہو گئی۔ وہ بلا کا چہرہ شناس تھا۔ تم لوگوں کو میری بات پر یقین کیوں نہیں آ رہا؟ فورو ہانسی ہو گئی۔ اچھا بابا، آ گیا یقین، چلو مہندی تو لگاؤ نا ہمیں، طوبہ نے کہا۔ وہ مہندی لگانے میں ماہر تھی، سب کو مہندی لگائی۔ رات کے 2 بج چکے تھے، وہ وہیں سو گئی۔ صبح عید کی نماز پڑھ کر جب سب مرد حضرات واپس لوٹے تو سب لڑکیاں تیار ہو چکی تھیں۔ ولید نے سب کو عیدی دی اور عید کی مبارکباد دی۔ عزینہ نے چپکے سے نظر اٹھا کر اسے دیکھا۔ پیپر کاٹن کے سفید کلف لگے کڑکڑاتے سوٹ میں وہ بے حد شاندار لگ رہا تھا۔ اسی لمحے ولید نے بھی عزینہ کو دیکھا تو نظریں ملنے پر عزینہ گڑبڑا گئی اور نظروں کا زاویہ تبدیل کر دیا۔ وہ دادوں کے پاس بیٹھی تھی، بلیک ساڑی جس کے فیروزی کامدار بارڈرز تھے، فیروزی بلاؤز، ہلکی پھلکی میچنگ جویلری اور مناسب میک اپ۔ وہ بہکا دینے کی حد تک حسین لگ رہی تھی۔ ولید کے جذبات میں تلاطم برپا ہو گیا۔ عید مبارک دادو۔ وہ دادوں سے پیار لینے کے لیے جھکا، کنکھیوں سے اس کو دیکھا۔ وہ سر جھکائے اپنے ناخنوں سے کھیل رہی تھی۔ جیتے رہو میرے بچے، دادوں نے پیار کیا۔ عزینہ کے دل پر ایک بھاری بوجھ آ پڑا۔ اس سنگ دل نے اسے عید مبارک تو کجا ایک نظر بھر کے دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا تھا۔ سب لوگ ہنس رہے تھے، کہے لگا رہے تھے۔ اس کا جی نہیں چاہ رہا تھا وہاں بیٹھنے کو۔ اٹھ کر اپنے کمرے میں چلی آئی۔ ارے اسے کیا ہوا؟ سب سے پہلے اشہر نے نوٹ کیا۔ لگتا ہے ابھی تک ولید بھائی نے عیدی نہیں دی، جبھی وہ ناراض ہو گئی ہے، ابرار شرارت سے بولا۔ جاؤ یار، کیوں تنگ کر رہے ہو؟ نبیل چاچو نے کہا تو وہ مسکراتے ہوئے اٹھ گیا۔ وہ بے آواز رو رہی تھی۔ اوہ ہو، کھنگار کر اپنی آمد کا اعلان کیا۔ وہ چونک گئی۔ اوہ، ولید کو دیکھ کر اس کے ہونٹ سکڑ گئے، آنسوؤں کی روانی میں تیزی آ گئی۔ آج نہیں۔ ولید نے اس کے آنسو اپنی پوروں پر چن لیے۔ وہ دھیرے دھیرے سسکیاں لیتی رہی۔ آپ کے ہاں عید مبارک کہنے کا رواج نہیں ہے؟ دلکش لہجہ اس کے لبوں پر بڑی شریر مسکراہٹ رقصاں تھی۔ عید مبارک، وہ دھیرے سے بولی۔ ایسے دیتے ہیں مبارکباد، روکھی پھیکی بے رنگ سی
ہمیں آپ کی یہ مبارکباد قبول نہیں ہے، وہ مصنوعی خفگی سے بولا۔ تو پھر کیسے دوں؟ وہ حیران ہوئی۔ ایسے، ولید نے اپنے دونوں بازو پھیلا دیے۔ وہ اس کا اندیا جان کر گلنار ہو گئی۔ سوچ لو، اگر مبارکباد نہ دی تو عیدی سے بھی ہاتھ دھونا پڑیں گے۔ ہمیں نہیں چاہیے سنگ دل لوگوں کی عیدی، وہ روٹھے پن سے بولی۔ اس کا کہا بڑا جاندار تھا۔ سنگ دل تو تم خود ہو، مسلسل 4 ماہ سے دوری کی اذیت دے رکھی ہے، بالکل پتھر ہو۔ پتھر مجھے کہتا ہے میرا چاہنے والا، میں موم ہوں، اس نے مجھے چھو کر نہیں دیکھا۔ اس نے برجستہ شعر پڑھا۔ بہت خوب، تو شعر و شاعری بھی کرنے لگی ہو۔ ویسے اب تم یہ دعویٰ نہیں کر سکتی، وہ مسکرایا۔ کون سا؟ پہلا، اشارہ شعر کے پہلے مصرعے کی طرف تھا۔ نہیں، دوسرا، اس کے شریر انداز پر وہ جھینپ گئی۔ آپ بہت اچھا ہوں، ہے نا؟ ولید نے اس کا جملہ اچک لیا۔ بڑی خوش فہمی ہے جناب کو۔ خوش فہمی نہیں، یقین ہے، اور یہ یقین تم نے دلایا ہے۔ میں نے؟ ہاں، جب تم چوری چوری مجھے دیکھ رہی تھیں۔ ولید کے کہنے پر وہ نظریں جھکا گئیں۔ جھوٹے ہیں آپ۔ کیا کریں صاحب، اب تو آپ کو ساری عمر اسی جھوٹے کے ساتھ رہنا ہے۔ ولید کا لہجہ، اس کا انداز، اس کی گفتگو، حسینہ تو دھنک رنگوں میں نہا گئی تھی۔ سنو، تمہیں مجھ سے کتنی محبت ہے؟ اچانک ولید نے پوچھا۔ اگر یہی سوال میں آپ سے کروں تو سن لو کہ تم میری اولین چاہت ہو۔ اچھا، مگر آپ کے تو ہر انداز سے یوں لگتا تھا جیسے مجھ سے زیادہ نفرت شاید ہی آپ کو کسی سے ہو۔ دراصل میرے خیال میں ہر چیز کا ایک وقت ہوتا ہے۔ میں نے سوچا کہ چیز اپنی ہے، بعد میں جی بھر کر پیار جتائیں گے۔ وہ مسکرایا، پھر بولا، حسینہ، میں نے ہمیشہ ایک مشرقی لڑکی کو بیوی کے روپ میں دیکھا تھا، اور صرف اسی لیے میں تمہیں بھی مشرقی رنگ دینا چاہتا تھا۔ حسینہ کی آنکھوں میں تشکر سے پانی بھر آیا۔ انجانے میں وہ ایسے شخصی محبت کی مستحق ہو گئی تھی جو آئیڈیل کہلائے جانے کے لائق تھا۔ عید کی مبارکباد دے دو ورنہ، ولید نے شوخی سے کہا۔ ورنہ کیا؟ وہ ناز سے بولی۔ ورنہ تم جانتی ہو میں بہت کچھ کر سکتا ہوں۔ آپ تو ہیں ہی بے ایمان، اتنی مشکل شرط جان بوجھ کر رکھی ہے۔ مشکل ہے، ناممکن تو نہیں۔ یہ کہتے ہی ولید نے اس کو اپنے حصار میں لے لیا تھا۔ حسینہ نے اس کی گرفت سے نکلنے کی کوشش کی۔ ولید اس کی اس بیکار کوشش پر محظوظ ہو کر رہ گیا۔ اس نے اپنا بھرپور استحقاق استعمال کیا۔ حسینہ کو آج معلوم ہوا تھا کہ سچی محبت کسے کہتے ہیں۔ حیا عورت کا زیور ہے، اور عورت کو ہر حال میں اس کی حفاظت کرنا ہوتی ہے۔ عریاں لباس تو بہت سی میلی نگاہوں کی توجہ کا مرکز بنتے ہیں۔ کاش کہ ہمارے معاشرے کا ہر مرد ولید کی طرح سوچنے لگے، اور عورتیں اپنا وقار بلند رکھیں اور اپنی نسوانی حیا کا علم گرنے نہ دیں۔ ختم شد۔ جی تو ڈیئر لسنرز، آج کی کہانی اپنے اختتام کو پہنچی، اور آج کی کہانی مجھے جو ہے کچھ خاص پسند نہیں آئی۔ مطلب لوگ باہر کے ملکوں میں چلے جاتے ہیں اور پھر اپنی اولاد کی پرورش بھی وہاں کے ماحول کے مطابق کرتے ہیں۔ دیکھیں، بچے تو بچے ہوتے ہیں، ان کی آپ جیسے تربیت کریں گے، ان کی بنیاد جیسے رکھیں گے، وہ ویسے ہی بنیں گے۔ بہت ساری فیملیز ہیں جو باہر کے ملکوں میں رہتے ہیں، لیکن اپنی جو ہے وہ بنیادی روایات، اپنے مذہب کے ساتھ جڑے ہوئے ہوتے ہیں، وہ انہیں نہیں چھوڑتے۔ تو جب شروع سے بچوں کو آزاد چھوڑا ہے، پھر انہیں لا کر ایک دم سے پاکستان میں پھینک دیتے ہیں، پھر زور زبردستی کرتے ہیں، اس طرح سے تو نہیں ہوتا نا۔ پہلے کیا سو رہے ہوتے ہیں والدین، اور پھر انہیں لا کر ایک بالکل اجنبی ماحول میں پھینک دینا، اور پھر ان کے ساتھ زور زبردستی کرنا۔ ہر چیز کا ایک طریقہ ہوتا ہے۔ کسی کو راہ راست پر لانا ہو، کسی کو درست راستہ دکھانا ہو، کسی سے اپنی منوانی ہو، تو ڈنڈا ڈولی نہیں کی جاتی، زور زبردستی نہیں کی جاتی، اور ایک میچور پرسن سے تو نہیں۔ مطلب 18-20 سال کی لڑکی جو ہوتی ہے وہ کوئی بچی نہیں ہے جس کے ساتھ آپ جو ہے زور زبردستی کر سکتے ہیں، اور جب کہ وہ ایک بالکل الگ ماحول میں پڑی ہے، اس کو پتہ ہے اس کے رائٹس کیا ہیں، اسے اس ملک کا کلچر، وہاں کے اصول، وہاں کے رولز وہ یاد ہوتے ہیں، تو اس کے ساتھ اس طرح کا سلوک جو ہے وہ کر کے اسے سدھارا نہیں جا سکتا۔ تو یہ ایک بالکل غلط طریقہ ہے، یہ بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ اگر ولید کو ایسا کرنا بھی تھا، وہ پیار محبت سے بھی اسے راہ راست پر لا سکتا تھا۔ یہ کس نے کہا ہے کہ آپ ایک بندے کو دیکھ کر، اس کا حلیہ دیکھ کر اس کے ساتھ جو ہے زور زبردستی کرنا شروع کر دو؟ اور جو ان کی ویڈنگ نائٹ ہوا وہ بھی بہت غلط حرکت تھی، بالکل غلط طریقہ تھا۔ جو ولید نے رویہ اپنایا وہ بالکل غلط تھا۔ اس پر اس کو ہیرو بنانا، اس کو کہنا کہ وہ بالکل درست تھا، وہ صحیح تھا، تو یہ بالکل ایک غلط بات ہے، میں اس سے متفق نہیں ہوں۔ اور اس کی لڑکی کے والدین کا کردار سرے سے ہی نہیں تھا کوئی بھی۔ مطلب آپ نے
को अगर उसकी परवरिश की है तो आपको ये सोचना चाहिए था कि उसे किस माहौल में जाना है, किस माहौल में रहना है। तो आप वालिदैन हैं तो उसे उस माहौल में ढालें। और ये मुझे बिल्कुल समझ नहीं आता, सारी दुनिया जहान को पता होता है किसी की अगर बचपन में मंगनी तय हो गई है, नहीं पता होता तो उस एक लड़की को ही नहीं पता होता या उस लड़के को नहीं पता होता। अब सबको मालूम था, सबको अंदाज़ा था, तो उसके वालिदैन को उसे मेंटली प्रिपेयर नहीं करना था। ये कौन सा तरीका है कि आप एकदम से ला के बम फोड़ दो अगले बंदे के ऊपर कि फ़लाँ बंदा जो है तुम्हारा जीवन साथी होगा, मंगनी भी कर दी, शादी भी कर दी। मतलब आपने किस माहौल में उसकी परवरिश की है, उसको इतनी आज़ादी दी है कि वो अपनी मर्ज़ी के कपड़े पहन रही है, सब कुछ कर रही है। आप पाकिस्तान आकर भी उसको नहीं समझा रहे, नहीं बता रहे। आपको नहीं पता कि वो आपकी फ़ैमिली के माहौल के मुताबिक नहीं है और वहाँ उसका गुजारा कैसे होगा, उसको एडजस्ट करना कितना मुश्किल होगा। ये सारी चीज़ें वालिदैन ने ही देखनी है। एक उसको बिल्कुल अपोजिट माहौल में आप उसको भेज रहे हो और उसके बाद उसके आसानी के लिए आप कुछ कर नहीं रहे, उसे गाइड भी नहीं कर रहे, कुछ बता भी नहीं रहे। नहीं, क्या बात है, ये मियाँ ने ठेका लिया होता है कि वो अडॉप्ट करेगा और फिर उसकी तरबियत करेगा और फिर उसके जो है ना हुलिये को बदलेगा। अजीब, मुझे ये इस तरह की मेंटालिटी समझ नहीं थी। ये कहानी बहुत अच्छी हो सकती थी अगर इसको इस तरह से अग्रेसिव मोड की बजाय ना प्यार मोहब्बत से धीरे से इसको लाया जाता ना राह रास्त पर, तो ये अच्छा होता। दूसरे चैनल पर मैंने कहानी रिसेंटली शेयर की है, उसकी भी लास्ट एपिसोड अपलोड हो गई। तो वो कहानी ऐसी ही है। उसमें जो शख्स एग्रेसिवली बिहेव कर रहा था उससे वो लड़की बिल्कुल खुश नहीं थी, और दूसरा जो पर्सन था, दूसरा कज़न था, उसने उसके साथ प्यार मोहब्बत से और बहुत ही अच्छे पोलाइटली अंदाज में उसको डील किया। तो वो लड़की खुद ब खुद जो है वो आहिस्ता आहिस्ता चेंज हो गई। तो वो तरीका मुझे अच्छा लगा। और जब वो कज़न जो उससे रूडली बिहेव करता था, उसका जब प्रपोज़ल आया तो उस लड़की ने फ़ौरन से पहले इनकार कर दिया। तो ये चीज़ होती है, ये तरीका होता है। आप अपना इमेज बना रहे हो तो पॉजिटिवली बनाओ ना। ये कौन सा तरीका है? आप अपने माहौल में रहे हो, पले बड़े हो, वो इंसान बिल्कुल अपोजिट माहौल से आया तो वो एकदम से आप लोगों के अंदर एडजस्ट नहीं होगा। इस चीज़ को समझना चाहिए। और गलत तरीके से आप मैसेज को कन्वे नहीं कर सकते, गलत तरीके से आप किसी को भी जो है अपनी मर्ज़ी के मुताबिक नहीं चला सकते, ज़ोर ज़बरदस्ती से नहीं चला सकते, और ऐसे आप उसके साथ बिहेव नहीं कर सकते कि जैसे वो बंदा आपका ग़ुलाम हो। ये बिल्कुल एक गलत तरीका है, इस तरह से नहीं करना चाहिए। लोग इस्लाम को अपनी मर्ज़ी के मुताबिक इस्तेमाल कर लेते हैं, उस चीज़ों की असल शक्ल, अहकामात की असल शक्ल और हुलिये को बिगाड़ कर फिर उसको पेश करते हैं और सोचते हैं कि दूसरा बंदा उससे इंस्पायर होगा। तो ऐसा नहीं होता। बेशक पर्दा हया बहुत अच्छी चीज़ है और करना चाहिए, लेकिन किसी पर इस तरह से लागू करना बिल्कुल ही गलत बात है और गलत तरीका है। ये कहानी बहुत अच्छी हो सकती थी अगर राइटर इसको पोलाइटली वे में इसको करती हैं कोशिश कि वो वलीद का बिहेवियर अच्छा होता और वो उसको प्यार मोहब्बत से ढालता अपनी मर्ज़ी के सांचे में, अपनी पसंद के सांचे में, वो चीज़ अच्छी होती। एनीवेज़, शॉर्ट स्टोरीज है तो और हर किसी का अपना अपना अंदाज़ होता है, राइटर की अपनी सोच, अपनी अप्रोच है। तो इंशाल्लाह बहुत जल्द नेक्स्ट किसी कहानी के साथ हाज़िर होंगी। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।